सलाम अलैका या रसूलल्लाह। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें उस जगह की ज़ियारत का शर्फ अता फरमाया जहाँ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा हुए। ये वो जगह है जहाँ सहाबाए किराम अलैहि रिज़वान का 1500 अफराद पर मुश्तमिल काफ़िला जो है अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई साल गुजर गए थे मदीना शरीफ में मक्का की ज़ियारत की हुए बैतुल्लाह शरीफ की। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना थी कि मैं अपना जाए पैदाइश मेरा घर देखूँ, अल्लाह के घर का तवाफ़ करूँ। कई सालों से आपके दिल में ये उमंग थी तो एक दिन आपको ख्वाब आया और नबी का ख्वाब जो है वही इलाही होता है। तो सुबह के वक्त अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम से कहा कि जो मुझे ख्वाब आया है कि मैं उम्र की सादत हासिल कर रहा हूँ और काबा शरीफ का तवाफ़ कर रहा हूँ। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुफ्तगू पर तमाम सहाबा राज़ी हुए और उम्रे का इहराम बांधकर जो है तशरीफ़ लाए। उधर जो है कुफ़ार मक्का को पता चला कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ला रहे, वो समझे कि जंग के लिए आ रहे हैं, जबकि सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान बगैर किसी असले के बगैर किसी हथियार के 1500 सहाबाए किराम इहराम बांध कर आए। जाहिर सी बात है इहराम बांध का आदमी आता है तो अल्लाह की इबादत के लिए आता है, लेकिन वो समझे उस वक्त हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान नहीं लाए थे। वो जो है फौज लेकर आ गए, फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक दिया कि आप लोग उम्रा नहीं कर सकते। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जमात में से एक को भेजा बातचीत के लिए, भाई इसको बातचीत करो कि भाई हम लड़ने के लिए नहीं आए, असली लेकर आए हैं, तलवारें हैं, कुछ भी नहीं हमारे साथ, हम सिर्फ अल्लाह के घर का तवाफ़ करने के लिए आए हैं। फिर भी वो कुफ़ार मक्का नहीं माने। फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर से कहा कि उमर तुम जाओ, तुम समझदार हो, कौम के अच्छे आदमी तुम्हारी बात मानेंगे। लेकिन उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया। लेकिन इस बात से आप ये ना समझे कि हज़रत उमर ने हुज़ूर की बात की नाफरमानी की। ये नाफरमानी नहीं की। हज़रत उमर ने कहा कि मैं हूँ जलाली आदमी और इस वक्त सुलह का मकाम है, लड़ाई झगड़ा हमें नहीं करनी है। जो है सुलह का मकाम है, किसी ठंडे मिजाज आदमी को भेजे सुलह करे। फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गए, उनसे बातचीत की तो उन्होंने भी कहा कि उस्मान तुम आगे हो, तवाफ़ कर सकते हो, ये खाना काबा है, अल्लाह का घर है, तवाफ़ करो, अब जमजम पियो, सफ़ा मरवा की सही करो, लेकिन मैं तुम्हारे काफ़िले वालों को, तुम्हारे नबी को हम जो है इजाज़त नहीं देंगे। उस्मान गनी ने कहा वल्लाह, अल्लाह की कसम, ये ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि उस्मान जो है मुस्तफ़ा के बगैर तवाफ़ करे या अल्लाह का घर देखे या सफ़ा मरवा की सही करे या आबी जमजम पिए। ये उस्मान से नहीं हो। और उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हुज़ूर के बगैर ना तवाफ़ किया, ना आबी जमजम पिया, ना जो है सफ़ा मरवा की सही की। इधर सहाबाए किराम के दरमियान उन्होंने जो है कुफ़ार मक्का ने ये अफवाह फैलाई कि उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया। तो जब अफवाह फैली तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हम उस्मान गनी का खून का बदला लेकर ही जाएंगे। इस तरह जो है काफ़ी लंबा वाक़या है, मुख्तसर ये है कि उस पर सुलह हुई। तो इस जगह पर सुलह नामा लिखा गया। सुलह नामा ये हुआ, कुफ़ार मक्का ने ये कहा कि हम इस बात पर सुलह करते हैं कि मदीना शरीफ से जो भी तुम्हारा बंदा आएगा उसको हम नहीं छोड़ेंगे, हमारे पास में रखेंगे, और मक्का से हमारा बंदा तुम्हारे पास आएगा तो उसको छोड़ना। हज़रत एक साबिया रसूल थे, बड़ी तकलीफ़ें अज़ियतें कुफ़ार मक्का की झेली, परेशानियाँ झेली, उनको जंजीरों में जकड़ कर लाया गया, रो रहे हैं। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें तसल्ली दी, ऐ मेरे जानिसार आप जो है सब्र करो, इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी जंजीरें टूटने वाली हैं। इस सुलहनामा इस जगह पर लिखा गया। 2 साल के बाद में जो है ये सारे मामला ख़त्म हो गए और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के घर का तवाफ़ किया। ये वो जगह है जहाँ पर जो है सुलहनामा लिखा गया। तो ये बहुत ही मुक़द्दस 5 जगह है, यहाँ पर दुआएं कबूल होती हैं। इंशाअल्लाह ताला दुआ करते हैं अल्लाह ताला से ताकि हमारी यात्री कबूल हो और हमारे जो है बार बार सादर नसीब हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह या रहमान रहीम या रहमान रहीम या रब्बना या रब्बना या रब्बना या हन्नान या मन्नान या सत्तार गफ्फार करीम आसाद बंदा नवाज बेनियाज़ की मुक़द्दस जगह का वास्ता हमारी हाज़िरी को कबूल फरमा दे। अल्लाह इस मुक़द्दस जगह के सत्ते में हम सब की गुनाह सग़ीर कबाइर को माफ़ फरमा दे। अल्लाह हम सब को बार बार इस मुक़द्दस जगह की ज़ियारत का शर्फ अता फरमा। हमें बार बार मीठा मीठा मदीना मीठा मीठा मक्का दिखा। अल्लाह हम सब की नेक जायज़ पूरी तमन्ना को इस मुक़द्दस जगह के सत्ते में कबूल फरमा दे। हम सब की आरज़ू को पूरा फरमा दे। अल्लाह हम सब की परेशानी को दूर फरमा दे, हम सब के दुखड़ों को दूर फरमा दे, हम सब
کی الجھنوں کو سلجھا دے، ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما دے اللہ، ہمارے لیے غیب سے رزق حلال کے اسباب پیدا فرما اللہ، ہمارے سارے خاندان والوں کی خیر فرما اللہ، جن جن بھائیوں نے بہنوں نے ہم سے رخصتی کے لیے دعا کی درخواست کی ہے ان سب کی دعاؤں کو جو ہے اس جگہ کے صدقے میں تو قبول فرما لے، سب کی حاجتوں کو پورا فرما دے اللہ، سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے اللہ، اسلام کا بول بالا فرما، دشمنان اسلام کا مقابلہ کر دے اللہ، مسلمان بھائی دنیا کے گوش حصے میں جہاں جہاں کہیں بھی پریشان حال ہے اللہ، سب کی جان مال عزت اور ایمان کی حفاظت فرما اللہ، ہمارے مدارس اہل سنت کی جو ہے تو حفاظت فرما، ہماری مساجد کی حفاظت فرما، ہماری خانقاہوں کی حفاظت فرما اللہ، ہمارے وقت کی زمین کی حفاظت فرما اللہ، ہمارے قصور بالقصور الجامعۃ الصافیہ اور ہمارے فیضان اشرف، ہمارے فیضان اشرف اور جتنے بھی اہل سنت والجماعت کے ادارے ہیں، ہماری سنی تحریکی، سنی دعوت اسلامی، ہماری سنی تبلیغی جماعت، ساری سنی جماعتوں کا اللہ تو روز افزو ترقی عروج عطا فرما، ہمارے علماء اہل سنت کے علم عمر میں برکت عطا فرما اللہ، ہمیں جو ہے سچا پکا عاشق رسول بنا دے اللہ، ہمیں سچا پکا جو ہے عاشق رسول بنا دے، ہمارے سینوں میں تیرے محبوب کی سچی پکی اللہ محبت عطا فرما دے اللہ، ہمیں ایک بنا دے اللہ، ہمیں نیک بنا دے، تیرے در کا نمازی بنا دے، تیرے در کا حاجی بنا دے اللہ، جو ہمارے مرحومین دنیا سے ایمان کی حالت میں رخصت ہو چکے ہیں سب کی بلا حساب و کتاب مغفرت فرما دے، سب کا جنت عطا فرما اللہ، جن کے زند و قارب حیات ہیں ان کو عمر خضری عطا فرما، سب کو صحتیابی والی زندگی عطا فرما اللہ، میرے والد محترم کی مغفرت فرما، میری والدہ کو صحتیابی والی زندگی عطا فرما، ہمارے تمام قافلہ والوں کی عزیز و اقارب جنہوں نے دعا کی درخواست کی اللہ، وہ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، ہمارے مامو جان کی سانس کو صحتیابی عطا فرما، اور ہمارے عزیز اختر کی جو ہے خسر کو اللہ صحتیابی عطا فرما، تندرستی عطا فرما، ہمارے تمام قافلہ والوں کی جو عزیز اللہ بیمار ہیں ان کو جو ہے صحتیابی والی زندگی عطا فرما، اور جن کی جو حاجت ہے اللہ ان کی حاجت کو پورا فرما، ہمارے بزرگ ہمارے چچا وغیرہ سب شامل ہیں، ہمارے مامو ذات اللہ مامو وغیرہ سب اللہ، ان سب کو عمر خضری عطا فرما، صحتیابی والی زندگی عطا فرما اللہ، ہماری سفر کو آسان فرما اللہ، ہمیں ہر طرح کی رکاوٹ پریشانی بیماری اللہ حادثات سے ہماری حفاظت فرما اللہ، ہم سب کی نیک جائز دلی تمنا کو پورا فرما دے، ہمیں بار بار اس مقدس جگہ کی حاضری نصیب فرما اللہ، ہماری عمرے کو قبول فرما لے، ہمارے طواف کی عبادت کو قبول فرما لے، ہمارے صحیح کو قبول فرما لے اللہ، اس پاک زمین کے اندر اللہ جیسے ہمیں جو اس کی ہمیں جو ہے احترام کرنا چاہیے تھا ہم نے نہیں کیا اللہ، اس ہماری اس خطا کو معاف فرما دے، ہمیں سچا پکا عاشق رسول بنا دے اللہ، ہمیں بار بار میٹھا میٹھا مدینہ میٹھا میٹھا وحب ضميري الى الله ان الله بصير بالعباد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله الصلاه والسلام عليك يا رسول الله، جب دم واپسی اللہ ہم سب میٹھے مدینے میں لب پہ لا